गुड इवनिंग एवरीवन। मेरा नाम साइमन अलीम है और आज मैं आपसे एक और नहायत ही अफसोसनाक वाक़या शेयर करना चाहता हूँ। तो हुआ कुछ यूँ है कि एक क्रिश्चियन लड़की जिसका नाम एस्तर है, सिर्फ 15 साल की है, उसको उसके अपने ही घर से अगवा कर लिया गया। अगवा करने वाले दो मुसलमान शख्स हैं, एक तो बेटा है और दूसरा बाप है। बेटे का नाम मोहम्मद बिलाल है और बाप का नाम मोहम्मद गफूर है। ये दोनों मुसलमान बाप बेटा लड़की के पड़ोसी ही हैं और उनको जब पता लगा कि लड़की का बाप घर से बाहर गया, क्योंकि लड़की का बाप एक रिक्शा ड्राइवर है, और जब उनको पता लगा कि लड़की का बाप घर से बाहर है तो ये दोनों बाप बेटा ज़बरदस्ती घर के अंदर आए और उसके बाद एस्तर को अगवा करके अपने साथ ले गए और किसी नामालूम मुकाम में अब शिफ्ट हो चुके हैं वो लोग। अब देखें कितनी ये गलत बात है कि ये लोग 15 साल की एक क्रिश्चियन लड़की को, दोनों बाप बेटा इकट्ठे हैं एक गलत काम करने के लिए। देखें, और समझ नहीं आती कि इन लोगों के दिमाग में क्या चलता है। एनीवेज, वाक़ये की डिटेल बताने से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान में जो क्रिश्चियंस हैं उनके लिए हम लोग क्या कर रहे हैं। तो हमारी जो तंजीम है या ऑर्गेनाइजेशन जिसका नाम पीस वर्ल्ड वाइड है, उसको स्पेशल कंसल्टेटिव स्टेटस मिला हुआ है इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल ऑफ द यूनाइटेड नेशंस की तरफ से। इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल को इकोसॉक भी कहते हैं, जिसका ऑफिस यूनाइटेड नेशंस हेडक्वार्टर की बिल्डिंग में है जो कि न्यूयॉर्क में है। अब देखिए, हमारी जो तंजीम है पीस वर्ल्ड वाइड, वो पाकिस्तान में क्रिश्चियंस के लिए बहुत अरसे से काम कर रही है और हम लोग यूनाइटेड नेशंस के चार्टर के मुताबिक काम करते हैं। अब देखें, हमारी ऑर्गेनाइजेशन पीस वर्ल्ड वाइड ने OHCHR को एक रिटन स्टेटमेंट दी है। अब मैं आपको बताता चलूं कि OHCHR क्या होता है। OHCHR का मतलब है ऑफिस ऑफ द यूनाइटेड नेशंस हाई कमिश्नर फॉर ह्यूमन राइट्स, और ये यूनाइटेड नेशंस का एक डिपार्टमेंट है जिसका ये काम है कि वो पूरी दुनिया में ह्यूमन राइट्स को प्रमोट करें और साथ ही साथ उसको प्रोटेक्ट भी करें। और इनका हेड ऑफिस जो है वो स्विट्जरलैंड में है और इस डिपार्टमेंट का काम पूरी दुनिया में ह्यूमन राइट्स की सिचुएशन को मॉनिटर करना है। वो ये देखते हैं कि कौन कौन से मुल्क ह्यूमन राइट्स के चार्टर के मुताबिक चल रहे हैं और कौन कौन से मुल्क ह्यूमन राइट्स को वायलेट कर रहे हैं, यानी कौन कौन से मुल्क अपनी आवाम को इंसानी हुकूक नहीं देते और कौन से मुल्क देते हैं। तो इस डिपार्टमेंट को हमने एक रिपोर्ट बना के दी है। उस रिपोर्ट में हमने सारा एक्सप्लेन किया है कि पाकिस्तान में किस तरीके से क्रिश्चियंस पे जुल्म किया जा रहा है। हमारी जो मसीही बहनें बेटियां हैं उनको अगवा करके ले जाते हैं और ज़बरदस्ती उनको मुसलमान करके उनसे शादी कर लेते हैं। हमने उस रिपोर्ट में ये भी बताया है कि पाकिस्तान में जो तौहीन रसालत का कानून है उसको एक हथियार के तौर पे क्रिश्चियंस के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया जाता है, और जब किसी क्रिश्चियन पे तौहीन रसालत का इल्ज़ाम लगता है तब उसकी पूरी ज़िंदगी बर्बाद हो जाती है, ना सिर्फ उसकी बल्कि उसके पूरे ख़ानदान की, और साथ ही साथ जो आसपास क्रिश्चियन रह रहे होते हैं उन पे भी हमले किए जाते हैं। हमारे जो क्रिश्चियंस के गांव हैं या बस्तियां या आबादियां, उन पे हमले कर दिए जाते हैं और उनको जला दिया जाता है या तोड़फोड़ कर दी जाती है। हमारे जो चर्चेज़ हैं उन पे हमले किए जाते हैं, उनको जलाया जाता है, या फिर चर्चेज़ के अंदर आके चर्चेज़ की बेहुरमती की जाती है। ये सब कुछ और इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें हमने उस रिपोर्ट में लिखी हैं और वो सारी की सारी रिपोर्ट हमने OHCHR को सबमिट करवा दी है। और जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, OHCHR जो है वो यूनाइटेड नेशंस का ही एक डिपार्टमेंट है जो कि पूरी दुनिया में ह्यूमन राइट्स को वॉच करता है। तो पाकिस्तान में जितने भी क्रिश्चियंस हैं, मैं आप सबसे यही कहना चाहता हूँ कि आप लोग अकेले नहीं हैं, आपके साथ हम सब हैं और आपके लिए बहुत काम किया जा रहा है और आप इसका रिज़ल्ट बहुत जल्दी देखेंगे। तो अब वापस आ जाते हैं वाक़ये की तरफ। ये वाक़या जो है लाहौर के इलाके नवाकोट में हुआ है और एक क्रिश्चियन रिक्शा ड्राइवर हैं जिनका नाम सिद्दीक मसीह हैं। वो रोज़ रिक्शा चलाते हैं, सुबह तकरीबन 10 बजे घर से निकल जाते हैं और शाम को घर वापस आते हैं। और सिद्दीक मसीह की एक बेटी है जिसका नाम एस्तर है, 15 साल की है, स्कूल में 8th क्लास में पढ़ती है और सुनने में आया है कि वो काफ़ी ब्राइट स्टूडेंट है और काफ़ी इंटेलिजेंट है। और इनके मुसलमान पड़ोसी हैं जो कि बाप बेटा हैं। बाप का नाम मोहम्मद गफूर है, बेटे का नाम मोहम्मद बिलाल है। ये दोनों शायद मॉनिटर करते रहते थे कि सिद्दीक मसीह कब रिक्शा चलाने के लिए घर से बाहर निकलते हैं और कब वापस आते हैं। अब 30 सितंबर 2021 को जब सिद्दीक मसीह रिक्शा चलाने के लिए सुबह अपने घर से बाहर निकले तो मोहम्मद गफूर और मोहम्मद बिलाल को पता था कि घर में एस्तर अकेली है। तो ये दोनों बाप बेटा ज़बरदस्ती एस्तर के घर में घुसे और उसके बाद उसको अगवा करके किसी नामालूम जगह पे ले गए। और सिद्दीक मसीह ने बाद में FIR दर्ज करवा दी है और वो FIR मैं आपको दिखा भी देता हूँ, आप बेशक उसको पॉज करके इत्मीनान से पढ़ लीजिएगा। FIR में आप देख सकते हैं कि सिद्दीक मसीह ने बताया है कि ये दोनों बाप बेटा यानी मोहम्मद बिलाल और मोहम्मद गफूर
یہ دونوں ایستر کو جنسی زیادتی کی غرض سے اغوا کر کے لے کے گئے ہیں۔ تو اب دیکھیں ایف آئی آر تو درج ہو چکی ہے اور پولیس جو ہے وہ ادھر ادھر چھاپے مار رہی ہے ان دونوں باپ بیٹا کو اریسٹ کرنے کے لیے، لیکن یہ ہے کہ ابھی تک پکڑے نہیں گئے ہیں یہ لوگ۔ اب دیکھیں ہر دفعہ جب بھی کسی ہماری مسیحی بہن یا بیٹی کو اغوا کیا جاتا ہے تو کچھ دن تک تو پولیس اور لڑکی کے گھر والے وہ ڈھونڈتے ہیں، اس کے بعد ایک خبر آ جاتی ہے کہ لڑکی جو ہے وہ مسلمان ہو گئی ہے اور اس اغوا کار سے لڑکی نے شادی کر لی ہے یا پھر لو میرج کر لی ہے۔ زیادہ تر جو اغوا کار ہوتے ہیں وہ 40-45 سال کے بابے ہوتے ہیں اور لڑکی جو ہوتی ہے وہ صرف 10 سے 15 سال کی ہوتی ہے، اور لڑکی آبویسلی کرسچن ہوتی ہے اور لڑکا ہمیشہ مسلمان ہوتا ہے۔ لڑکا تو نہیں کہنا چاہیے، اس کو بندہ کہنا چاہیے، بابا کہنا چاہیے، تو یہ ہمیشہ مسلمان ہوتے ہیں۔ اور ہمیشہ یہی کہانی دہرائی جاتی ہے کہ لڑکی کو اغوا کر کے اس کو زبردستی ڈرا دھمکا کے یا مار پیٹ کر کے اس کے ساتھ اس کو زبردستی مسلمان کرتے ہیں، اور اس کے بعد اس سے یہ لوگ شادی کر لیتے ہیں، اور اس کے بعد اپنے آپ کو قانون سے بچانے کے لیے عدالت میں پیش ہو جاتے ہیں لڑکی کو لے کے۔ اور عدالت میں جو جج صاحب ہوتے ہیں وہ اور کچھ نہیں دیکھتے، وہ صرف یہ دیکھتے ہیں کہ لڑکی جو ہے وہ اب مسلمان ہو چکی ہے تو اس لیے اب سب ٹھیک ہے، اور پھر جج صاحب یہ آرڈر دیتے ہیں کہ اغوا کار جو ہے وہ لڑکی کو اپنے ساتھ لے جائے اور اپنی بیوی بنا کے اپنے ساتھ رکھے۔ اور دیکھیں اس میں جج صاحب جو ہے وہ یہ نہیں دیکھتے کہ لڑکی نابالغ ہے یا 15 سال کی ہے، 10 سال کی ہے، اور جج صاحب یہ بھی نہیں دیکھتے کہ لڑکی تو بھائی کرسچن ہے اور اس کو زبردستی مسلمان کیا جا رہا ہے۔ یہ سب چیزیں جج صاحب اگنور کر دیتے ہیں، اور ہمیشہ جو ہے کڈنیپر کو یہی کہا جاتا ہے کہ جاؤ تم لڑکی کو اپنے ساتھ لے کے چلے جاؤ۔ اب دیکھیں پاکستان میں جو عدالتیں ہیں یہ ایک طریقے سے جتنے بھی اغوا کار ہیں یا جتنے بھی اس ٹائپ کے لوگ ہیں جو لڑکیوں کو اغوا کرتے ہیں، اسپیشلی کرسچن لڑکیوں کو اغوا کرتے ہیں، یہ ان کی حوصلہ افزائی کی جا رہی ہے۔ اب دیکھیں اس کے ساتھ ہی پھر میڈیا پہ بھی خبریں آ جاتی ہیں کہ یہ کرسچن لڑکی جو ہے اس نے لو میرج کی ہے جی اس بندے کے ساتھ جو کہ اس کا اغوا کار ہے، اور پھر یہ بھی بتاتے ہیں کہ جی یہ اسلام سے بڑی متاثر ہو گئی تو اس لیے یہ مسلمان ہو گئی۔ اب 10 سال کی بچی، اس نے اسلام سے کیا متاثر ہونا ہے، وہ تو خود اپنا مذہب اس وقت سیکھ رہی ہوتی ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک 10 سال کی بچی ایک 45 سال کے بابے سے کیسے لو میرج کر سکتی ہے؟ تو دیکھیں ساری کامن سینس کی باتیں ہیں جو کہ ان کو سمجھ نہیں آتی یا پھر یہ سمجھنا نہیں چاہتے۔ اب دیکھیں جو دونوں باپ بیٹا ہیں محمد بلال اور محمد غفور جنہوں نے ایستر کو اغوا کیا ہے، ان دونوں کے خلاف آپ کو بتایا تھا میں نے ابھی ایف آئی آر درج ہو چکی ہے، اور ایف آئی آر میں جو ان کے خلاف دفعہ لگائی گئی ہے وہ پاکستان پینل کوڈ کے مطابق وہ دفعہ 365B ہے جو کہ کافی خطرناک ہوتی ہے، اور یہ دفعہ تب لگائی جاتی ہے جب کسی لڑکی کو اغوا کیا جائے یا اس سے زبردستی کوئی شادی کر رہا ہو، تب یہ دفعہ لگائی جاتی ہے، اور اس کی سزا جو ہے وہ عمر قید ہے یعنی 25 سال، اور ساتھ ہی فائن بھی ہے، اور کبھی کبھی تو سزا بھی ہو جاتی ہے اور فائن بھی ہو جاتا ہے، دونوں ایک ساتھ ہو جاتے ہیں، اور اگر کوئی فائن نہ دے پائے تو اس میں 4-5 سال اور سزا بڑھ جاتی ہے، تو یہ آسانی سے تقریباً 30-35 سال کی سزا ہے۔ اور جب فیوچر میں لڑکی کو عدالت میں پیش کیا جائے گا تو جج صاحب جو ہیں یہ اس ایف آئی آر کو بالکل اگنور کر دیں گے، وہ یہ بات بھی اگنور کر دیں گے کہ اس ایف آئی آر میں 365B کی دفعہ لگی ہوئی ہے ان دونوں باپ بیٹا پہ، وہ اس چیز کو بھی اگنور کر دیں گے۔ جج صاحب صرف اس چیز کو دیکھیں گے کہ لڑکی مسلمان ہو گئی ہے، اور اسی پہ جج صاحب نے خوش ہو جانا ہے اور لڑکی کو کہیں گے کہ تم بھائی اس لڑکے کے ساتھ اس کی بیوی بن کے رہو۔ اب یہ دیکھیں کتنی بڑی ناانصافی ہے، ایک لڑکی کو اس کے گھر سے اغوا کیا گیا ہے اور اس کے بعد زبردستی اس کا مذہب چینج کروایا گیا، اور اس کے بعد زبردستی اس کو اپنے اغوا کار کے ساتھ اس کی بیوی بن کے رہنا پڑ رہا ہے۔ اور یہ جو دفعہ 365B ہے جو کہ میں نے آپ کو بتایا کہ بڑی خطرناک دفعہ ہے، اس کو جج صاحب بڑی آسانی سے اگنور کر دیتے ہیں۔ اب دیکھیں پاکستان میں جو کرسچنز ہیں، ہمارے جو مسیحی بہن بھائی ہیں، ان کے ساتھ بہت برا سلوک کیا جا رہا ہے، ان کے ساتھ بہت زیادہ ڈسکرمنیشن کی جا رہی ہے، اور بہت برے حالات ہیں پاکستان میں کرسچنز کے لیے۔ تو اس بارے میں ہم لوگ آواز اٹھا رہے ہیں، ہماری کوشش یہی ہے کہ پوری دنیا کو پتہ لگے کہ پاکستان میں کرسچنز کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اور اس میں میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ بھی ہمارا ساتھ دیں۔ آپ لوگ ہمارا ساتھ اس طریقے سے دے سکتے ہیں کہ آپ لوگ ایک تو ہمارے لیے دعا کیجئے، ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ لوگ یہ جو ہماری ویڈیوز ہیں اس کو آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجئے تاکہ یہ بات سب لوگوں تک پہنچ سکے۔ آپ سے ایک اور بھی ریکویسٹ ہے، وہ یہ ہے کہ ایستر اور ان کے خاندان کے لیے آپ دعا کیجئے۔ اور اب میں اپنی ویڈیو کو یہیں پہ اینڈ کرتا ہوں۔ ہمارا جو چینل ہے جس کا نام پیس ورلڈ وائڈ ہے، آپ اس کو سبسکرائب بھی کیجئے اور بیل آئیکن کو بھی کلک کیجئے۔ تو تھینک یو سو مچ اینڈ گاڈ بلیس یو۔